सूफी मलामती दरवेश, राइटर, एक्टर, स्यापोश बुजुर्ग बाबा मोहम्मद यहिया खान की आप बीती। बाबा जी की जिंदगी के पुरस्रार और अजीब वाकयात, बचपन की शरारतों से लेकर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों के सफर की दास्तान, रूहानियत की पुरस्रार और सच्ची कहानी, मादाम आबेरे डेविड कौन थी, Z/ZZ क्या होता है, इल्यूमिनाटी तंजीमें दुनिया में क्या कर रही हैं, शैतान के पुजारी और काले इल्म वाले कैसे सदियों पुरानी रूहों से बात करते हैं, काले इल्म और नूरी इल्म में क्या फर्क है, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी सीरीज पिया रंग काला देखिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अपनी राय से आगाह कीजिए। अब चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। उन्हें अपनी मजलिस खास से ही फुर्सत न थी। अक्सर औकात बड़ी बड़ी चमकदार गाड़ियों वालों का हुजूम लगा रहता, हर वक्त हटो बचो होती रहती। सोचा यहाँ दुनियादारी ज्यादा नजर आती है, दावतें हैं तो कभी मुशायरे, वजीर आ रहे हैं तो कभी कबीर, हक हू वाला काम कम है और बंदा तू वाला तमाशा ज्यादा है। बड़े बड़े उस्ताद गवैये, बड़े ठुस्से ठसार के फनकार, एक्टर, अखबारों, फिल्मों, थिएटरों वाले, जिसे भी अल्लाह मियाँ ने 2 टांगे और 2 पाँव दिए थे वो चला आ रहा था। सिर्फ एक हम ही इन्हें ऐन नाक तले नजर नहीं आ रहे थे। बस उड़ने के लिए परों में हवा भरने का सोच ही रहे थे कि एक रात एक चुग्गी सी दाढ़ी वाला हमें शाने से पकड़कर जगाने की कोशिश कर रहा था। हड़बड़ा कर उठे, बोला, भैया उठो, बाबा सरकार याद फरमावे हैं। इलाही, आधी रात आगे आधी पीछे, ये याद फरमाने का कौन सा वक्त है। मुंह फाड़ खोल एक लंबी सी जमाई तोड़ते हुए मैंने पैगंबर की जानब देखते हुए कहा, मौलाना तुमने गलत जगहों पे हाथ डाला है, इस राख के ढेर में शोला है न चिंगारी। मैंने दोबारा लेटते हुए कहा, बाबा जी, बाबा को मुझ बेकार नाकार से क्या सरोकार, इधर दाएं बाएं किसी और को देखो बालो, मुझे कमर सीधी करने दो। काका भैया बाबा तुम्ही को बुलावे हैं, अब उठ भी चुको। अगले ही लम्हे में अल्फ सीधा होकर शिश्तर सा खड़ा उसे घूर रहा था। दीवान खाने में हाजिर हुआ तो वहाँ समा ही कुछ और था। मजलिस खास मुनक्कद थी, सफेद बुराक चांदनियों पे मचला मतला, गाँव तकिए उगालदान अगरदानों में देखते हुए बखूरात, हाजरीन जैसे इंसान न हो, हाजराते कुदसी हो, अला कदर मरातब और मजलिस आराई का ऐसा नफीस एहतमामो अंदाज शायद ही कहीं मुशाहिदे में आया हो। झिलमिलाते सितारों के जुर्मट में महताब की मानिंद रोशन रोशन बाबा ज़हीन शाह ताजी बैठे हुए थे। ऐसी मजलिस सईद को देखकर शगुफाए दिल खिल उठा। दिलो दिमाग का सारा उबार, शैतानी वसावस, सारा दिल दर, तबीयत का तकद्दर और तिलमिलाट यहाँ पहुँचते ही कहीं अल्फ उड़न छू हो गई। हजरत मौलाना माहिरुल कादरी गजल सरा थे, हर जर्रा दिल बन जाता है, हर चीज नजर हो जाती है, हर जर्रा दिल बन जाता है, हर चीज नजर हो जाती है, जिस सिमत वो नजरें उठती हैं कौनैन उधर हो जाती है। उस्ताद बेजाद लखनवी, अबू अल असर हफीज जलंधरी, जोश मली आबादी, सैयद जुल्फकार अली बुखारी, सहबा लखनवी, सिराजुद्दीन जफर, मजीद लाहौरी, सूफी गुलाम मुस्तफ़ा तबस्सम, साबरी बरादरान कव्वाल और भी कई लोग अपने अपने मुकामों मरातब पे तशरीफ फरमा थे। दाएं जानब बरामदे में मकतब के असातिज़ा इकराम, मुक्तदर, मुरीदीन और खुलफा भी तशरीफ रखते थे। मुझे भी इधर बरामदे में एक सतून के पास बिठा दिया गया। मेरी खुशकिस्मती के इस जगह से बाबा सरकार बिल्कुल साफ सामने बैठे नजर आते थे। जाहिर है कि उन्हें मैं भी उधर बैठा हुआ नजर आ रहा हूँगा। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहा था। अजीब सी महफिल थी, दाद न डोंगरे, हाहू न वाह, इरशाद न मुकर्रर, सिर्फ सुबहान अल्लाह की आवाज़ या शायर का कलाम, इसके अलावा हवा के सरसराने तक की आवाज़ सुनाई न देती थी। जिस पहलू जिस करवट जो बैठा है वहीं पे वो चूल ठुका सा पड़ा हुआ है। इस महफिल को यूं नहीं, एक मैदान कारज़ार होना चाहिए था, क्योंकि यहाँ एक से एक जगादरी, फीले, चीते और अदबो शेर के बब्बर शेर बैठे हुए थे। अलल अजमाल इनके माबैन उस्ताद बेजाद लखनवी, माहिरुल कादरी, सूफी, सहबा, शबनम, ऐसे गजालो आहू, गुलदम और ताउस भी थे। देखा है कि जहाँ जोश मली आबादी होंगे
وہاں ہوش نہیں ہوتا بلکہ خروش اور نو نوش ہوتا ہے۔ اگر کسی ایسی محفل میں غلغلہ، ہنگامہ، بحث و تمہیز، دشنام ترازی اور ہلڑ آرائی برپا نہیں ہے تو جان لو کہ وہاں یہ رام پوری پٹھان جوش ملی آبادی موجود نہیں ہے۔ اور جہاں حفیظ اور چھوٹے بخاری صاحب درے ہوں اور ان نہلوں پہ ایک دیلہ مجید لاہوری بھی پڑے ہوئے ہوں، وہاں پہ تصور کرنا پاپ ہے کہ یہاں امن و امان، انتظام و انصرام، التفات و اکرام کا ماحول قائم رہ سکتا ہے۔ اور اگر کبھی قیامت سے پہلے قیامت اٹھانے کی سوچتا تو ان شرابوں اور کبابوں میں دو چار عذاب اور بھی شامل کر لیے جاتے۔ ابراہیم جلیس، شاہد احمد دہلوی، سلمہ آغا کا نانا رفیق غزنوی اور ابن انشا وغیرہ، یہ یگانہ روزگار ہستیاں، ان میں اب کوئی بھی زینت ہستی نہیں ہے۔ اللہ غفور الرحیم ان کے اعمال و افعال پہ اپنے خاص کرم و فضل والا معاملہ فرماتے ہوئے ان کی قبروں کو عنبری کرے۔ یہ عظیم اور من کے اجلے لوگ اپنے اپنے مقام پر ایک نمونہ تہذیب، ایک درخشاں دور کی نمو و زو، ایک زمانہ ایک گرامایا خزانہ تھے، بلکہ ہر دانا اپنی جگہ ایک دانا تھا۔ ہر انسان کی طرح یہ بھی اپنی بشری کمزوریوں خامیوں سے خالی نہ تھے، مگر وہ علم و ادب کے مہمان اپنی جگہ اچھے انسان تھے۔ یہ ہماری تہذیب رفتہ کے امی اور ہماری ادبی و علمی ثقافتی قدروں کے علمبردار تھے۔ وہ اپنی شخصیت کے اجلے پن کی ساری ردائیں، اپنی دلداری، دل نوازی اور دستگیری و دمسازی کی ساری ادائیں اپنے ساتھ ہی سمیٹ کر لے گئے، اور اب جو دیکھنے کو باقی بچا ہے اس کے متعلق یہی کہا جا سکتا ہے، ان نینوں کا یہی بسیک، وہ بھی دیکھا یہ بھی دیکھ۔ بات ہو رہی تھی بابا ظہین شاہ تاجی کی، جو ماہ درخشاں بنے ہر خاص و عام کو اپنی روحانی ذوفشانی سے منور فرما رہے تھے۔ بابا جی خود بہت بڑے قادر الکلام شاعر تھے، ایسی ایسی سنگلاخ زمینوں پہ شعر کہتے اور ایسے ادک تنگ و تند چست قافیے ردیف مانتے تھے کہ بڑے بڑے کونا مشق عروضیوں اور استادوں کو دانتوں تلے پسینہ آ جائے۔ یہی وجہ تھی کہ اپنے معاصرین میں چیدہ شعراء جیسے جگر جوش، مجید، سراج، رئیس امروئی، جون ایلیا، حفیظ، بہزاد اور ماہر بابا جی کا بحیثیت ایک شاعر بھی بے پناہ احترام کرتے اور اپنے تمام اشغال غیر شرعیہ اور اطوار کبیہ سے بابا جی کی محافل میں اجتناب برتتے۔ بابا جی کے ہاں یہ شعر و شاعری، سماع، علمی ادبی مذاکرے قریب روز مرہ کا ہی وتیرہ تھے۔ خوش طبعی، شگفتہ بیانی، لطائف و مزاح، پھبتی طنز و تکرار، مناظرے، مکالمے، مباحث و مذاکر خوب چلتے تھے، مگر یہ سب کچھ ذاتی قریبی دوستوں اور مخصوص صحبتوں تک محدود ہوتا۔ اس وقت بھی شعر و شاعری کے بعد اب صابری برادران بیٹھ چکے تھے۔ محفل کا رنگ یکسر تبدیل ہو گیا تھا، جیسے تیور چڑھے سر یکدم کومل سروں کی مٹھار میں اتر آتے ہیں، یا جیسے سخت تڑتڑاکے میں ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو جاتی ہے، یا ساگر کنارے گیلی ریت پہ کھڑے اچانک کوئی شوخ و چنچل سی لہر پاؤں کو لپکا لپکی میں چوما چاٹی کر کے واپس سمندر کی پانیوں میں اتر جاتی ہے۔ لہلائے شب کی مشکبار زلفوں کی بینی بینی خوشبو نے ماحول میں جادو سا جگا دیا تھا۔ ادھر طوطیے ہند راگ ویدیا کے گرو گوبند، بندہ خدا محبوب نظام الدین اولیاء، ہم مسافر یگانہ، شمع فقر کا پروانہ، نابغہ روزگار، صاحب طاؤس و تلوار، واقف رموز عشق باصفا، باوفا، باحیا، باصدق، موزن موسیقی، آلات و غنا، طرز تو راگ داری، با انداز قوالی، قلبانہ ترانہ، کہ اس سمے ترانہ الاپا جا رہا تھا۔ ترانہ رنگ باندھنے کا ابتدائیہ ہے۔ قوال حضرات اسے خیر و برکت اور راگ و رگ کھولنے اور حضرت امیر خسرو کے حضور ہدیہ اسلام پیش کرنے کی غایت سے بھی پڑھتے ہیں۔ ترانے نے تو صرف رنگ کی پوٹلی کھولی تھی، اصلی رنگ تو اب چڑھنا شروع ہوا تھا، جب قوالوں نے کشتگانے خنجر تسلیم را ہر زماں از غیب جانے دیگر است چھیڑ دیا۔ ہارمونیم پہ سر چھیڑتے ہی جیسے کسی نے بیڑوں کے چھتے کو چھیڑ دیا تھا،
खासो आम में शरीक हर फर्द जैसे बिड़ों के अताब में आ गया हो। अचानक जो मेरी निगाह उठी तो बाबा जी मेरी जानब तवज्जो किए हुए थे। नजरें यूं मेरे चेहरे पे जमी हुई थी जैसे मेरे दिमाग में मेखें सी ठुकी हुई हूँ। लय धीरे धीरे चढ़ रही थी और मैं होले होले अंदर से बैठ रहा था। इर्द गिर्द दाएं सामने जैसे कोक भरे नन्हे नन्हे खिलौने हरकत में आ गए हों। हर कोई बकदरे ज़र्फ़ व बसात अपने आप को पपोलने और टटोलने में मसरूफ था। कोई झूम रहा है तो कोई खुद को तूम रहा है, कोई गर्दन डाले अपने अंदर से कुछ निकाल रहा है तो कोई कानों आंखों के रास्ते कुछ अंदर दाखिल हो रहा है। शायद हर कोई इसी कैफियत और जल्द को खोज रहा है जो कभी कुतुबुल अख्ताब हजरत ख्वाजा बुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह पे तारी हुई थी। मगर ये तो वही बात है, असाना हो तो कलीमी है कारे बेबुनियाद। लारैब शेर और कलाम वही था, मगर अब कोई ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह नहीं थे और समय का सिमत और रास नहीं था। बोल की काट और सूत का पाट वो न था। खिसकती सी नजर बाबा जी पे डाली। मेरी तरह वो भी सत्तू पिए निश्चिंत बैठे हुए थे। अजीब तमाशा था। मुझे ख्याल आया कि इस तरह दीदे उठाए देखना नहीं चाहिए। बाबा जी भी क्या सोचेंगे। वैसे भी हल्की सी जपक मस्ती सी महसूस हो रही थी। थोड़ी सीने से टिकाई अंदर कुएं में उतर गया। जैसे चंद फुट कुएं के अंदर दुनिया, मौसम, एहसास और खुशबू ही दूसरी होती है। इस तरह बंद आंखों सीने पे थोड़ी टिका कर कदरे सर झुकाए हुए जब आप दिमाग से दिल तक एक आध बालिश नीचे उतरते हैं तो आप अपने आप को बड़ा मसरूर, महफूज और मुदब्बर सा महसूस करने लगते हैं। ये करीब करीब मुराकबे की हालत होती है। अब ये आपकी मश्क, हिम्मत और दिलचस्पी पे मजबूर करता है कि आप इस हालत मुराकबा को कितनी देर तक कायम रखते हैं। एक तो ये कि आप इब्तिदा में मुराकबे का वक्त मुतय्यन कर देते हैं, वक्त ख़त्म होते ही आपका शऊरी निज़ाम आपको बेदार कर देता। दूसरी सूरत, आप किसी ख़ास मकसद को हासिल किए बगैर मुराकबा तोड़ना नहीं चाहते। इसी सूरत में जब तक आप किसी नतीजे तक नहीं पहुँचते आप बेदार ही नहीं होते। तीसरी सूरत कि आपका कोई मकसद या इरादा नहीं होता, बस वक्ती तौर पे आप कुछ रिलैक्स करना चाहते हैं। आप इसे बैठे बैठे किलोला करना भी कह सकते हैं। इस तरह के मुराकबे से कुछ नतीजा हासिल करना मकसद नहीं होता, महज वक्त गुजारी और दिलो दिमाग निगाह को चंदा फरागत देनी मकसूद होती है। खुद बखुद मेरे लबों पे किश्तगाने खंजर तस्लीम रहा, ज़मा अज गैब जाने दीगर अस्त जारी हो गया। सड़ाप सड़ाप यूं जैसे कोई पूरी तुंदी से मुझ पे कोड़े बरसा रहा हो और मैं मारे करबो अजियत दोहरा होता जा रहा हूँ। कोड़े मारने वाले को मैं नहीं देख सकता था, बावजूद कोशिश मेरी आंखें ही नहीं खुल रही थी। मैं बुरी तरह चीखो पुकार कर रहा था, कभी इधर लुढ़क रहा था, कभी उधर सर पटक रहा था। नागा दो शफीक से नरम गुदाज हाथों ने मुझे खींचकर अपने बाजुओं के हिसार में ले लिया। मैं सीने से लगकर यूं सुकून पाता हूँ जैसे भूख, प्यास या किसी तकलीफ में बिलबिलाता हुआ शेरखार बच्चा अपने मादर की मेहरबान छाती से लगकर सुकून पाता है। क्या देखता हूँ कि बाबा ताजी शाह के पहलू से लगा पड़ा हूँ। आप बड़ी शफकत से कोड़े पड़ने वाली जगहों को हाथ से सहला रहे हैं। मुझे बमाइल सुकून देखते हुए मुस्कुरा कर फरमाया, तुम यहाँ से उड़ने का सोच रहे थे? कागा छीना झपटी करके उड़ ही जाया कर, कहीं टिकता नहीं। कुत्ता कागा से कहीं ज्यादा तस्लीम और रजा को मानता और समझता है, टिक कर दवारे पर बैठ जाता है। मालिक दे न दे, पूछे न पूछे, मारे दत्कारे, वो दुम हिलाकर इज़ारे तस्लीम करता रहता है। हर हाल में खुश रहता है। तुम्हारी तरह इज़ारे बर्मी नहीं करता। तू पहाड़ों से उड़कर शहर में आया, अब यहाँ से भी उड़ान पकड़ जा, सूफी नूरदीन के बनेरे बैठ। इनसे सीख के तस्लीम और रजा क्या है। महज पुश्तगाने खंजर तस्लीम रहा खाली खुली अलापने से इसके मानों के बातनी माने पल्ले नहीं पड़ते। बस दो चार कोड़ों से ही बिलबिला उठाए, आओ बका और दुहाई देने लगा है। इधर देख, उन्होंने अबा उठाकर अपनी पुश्त दिखाई। मैं उधड़ी हुई खाल देखकर वहीं लुढ़क गया। तहज्जुद कोई पढ़े न पढ़े, फजर की नमाज से बहुत पहले इज्तिमाई तौर पर सबको जगा दिया जाता है।
یہاں اکثر مرید و طلبہ سیر خیز ہوتے تھے۔ صبح کاذب کا فسوق کب کا ٹوٹ چکا، صبح صادق کی صبات و صداقت اپنا سرمدی رنگ جما چکی تھی۔ ادھر کے مکین حوائج ضروریات طہارت و وضو سے فراغت پا کر صفیں سیدھی کر چکے تھے۔ تعجب کہ مجھے کسی نے جگایا تک نہیں۔ میری تو اچانک آنکھ اچٹ گئی تھی اور اب تو تکبیر تحریمہ ہو رہی تھی۔ گڑبڑا کر جھٹکا لے کر جو اٹھا تو وہیں دب سے ڈہ گیا، یوں لگا جیسے میرے جسم کو کسی نے توم کر رکھ دیا ہو۔ اکٹیسوں کی لہر بجلی کی مانند میرے رگو پے میں کون سی گئی۔ کچھ دیر بعد ہوش ٹھکانے لگے تو رات والی واردات دھندلی دھندلی سی ابھرنے لگی۔ جو ہلکا سا مزید غور کیا تو سارا قصہ کہانی سامنے آ گیا۔ یہیں محسوس ہوا کہ مجھے تیز حرارت ہوئی ہے۔ ادھر پیش امام کے ہاں ثنا کے بعد الفاتحہ شروع ہو چکی تھی، جبکہ ادھر مجھ پہ فاتحہ پڑھنے کا مقام بن رہا تھا۔ خیر جس طرح بھی بن پڑا، بسد اجلت و نکاحت طہارت و وضو سے فارغ ہو کر ایک کونے میں گرتا پڑتا نیت باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ سنتوں کے بعد فرض نیت لیے ادھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ بھی ہو چکی تھی۔ سلام پھیر کر فارغ ہوا ہی تھا کہ وہی چگی داڑھی والا ہاتھ میں تسبیح لیے السلام علیکم کہتا ہوا میرے پاس بیٹھ گیا۔ 2 اسپرین کی ٹکیاں مجھے تھماتے ہوئے بولا، ناشتے کے بعد پانی کے ساتھ نگل لینا۔ پھر 2 روپے دیتے ہوئے مزید کہنے لگا، بابا سرکار نے یہ روپے دیے ہیں اور کہا ہے کہ صوفی نور دین کے پاس چلے جاؤ۔